क्या तुम सारी जिंदगी साथ रहोगे? तुम मेरी मंजिल हो, तुम मेरी जान हो। आखिर कौन है ये हुस्ना? ये औरत कहाँ से आई? हाँ, मैं तुम्हारे लिए ढाका छोड़ के आई हूँ। मेरी जान, प्यार की लाज रखना। तुमने उस औरत से शादी क्यों की? मेरे प्यार में क्या कमी थी? आप मेरी सागी माँ की जैसी हैं, हम आपके बच्चे हैं। भुट्टो की वाइफ हुस्ना शेख के घर पर रेड करो, उसको भी पकड़ लूं जल्दी। क्या आप जानते हैं कि जुल्फ़कार अली भुट्टो एक बंगाली हसीना की जुल्फों के असीर कैसे हो गए थे और कौन उन्हें चुपके से उन मोहतरमा के फ्लैट पर ड्रॉप करने जाता था? जब 16 दिसंबर 1971 की शाम पाकिस्तान टूट रहा था तो उसी मौका पर कैसे जुल्फ़कार अली भुट्टो तीसरी बार दुल्हा बनने की तैयारियां कर रहे थे। भुट्टो साहब ने हुस्ना शेख को कुरान पर क्या हलफ दिया था और फिर अपने शोहर को जनरल ज़िया के कहर और फांसी से बचाने के लिए कैसे हुस्ना शेख अरब मुल्कों के हुक्मरानों के आगे मिन्नत समाजत करती रही। बेनज़ीर भुट्टो अपनी सौतेली वालिदा से नफरत क्यों करती थी और आज भुट्टो शहीद की जिंदा सलामत तीसरी बीवी हुस्ना शेख कहाँ होती है? इस समय कई हैरान कुन फैक्ट्स आपको मिलने वाले हैं, लेकिन इसके लिए आपको ये वीडियो आखिर तक देखना पड़ेगी। दोस्तों, हुस्ना शेख के बारे में हमारे यहाँ बहुत कम लिखा और बोला जाता है। ये मोहतरमा मशरकी पाकिस्तान के कैपिटल ढाका की रहने वाली थी। हुस्ना शेख के वालिद कलकत्ता में रहा करते थे। आज़ादी के बाद उनका खानदान मशरकी पाकिस्तान आबाद हो गया था। पढ़ी लिखी और रोशन ख्याल बंगाली फैमिली की खातून हुस्ना शेख के एक भाई के हवाले से बताया जाता है कि वो कराची में एक बड़ी मिल चलाते थे, जबकि दूसरे भाई लंदन में सेटल थे। हुस्ना शेख अपनी मादरी जुबान बंगला के अलावा उर्दू और इंग्लिश बोलने में फ्लुएंट थी। हुस्ना की लव मैरिज यानी पसंद की शादी हुई। उनके शोहर अब्दुल अहद शेख ढाका के नामी ग्रामी वकील और कारोबारी शख्स थे। कौम परस्त सोच रखने वाले अहद शेख की सियासत में मसरूफियत से उनकी अज़दवाजी जिंदगी कंप्रोमाइज होती रही और दोनों मियाँ बीवी में टसल चलती रही। हालांकि शादी के इब्तदाई सालों में ये एक आइडियल कपल था। उसी जमाने में गुड लुकिंग जुल्फ़कार अली भुट्टो ढाका के टूर पर आए हुए थे। सदर अयूब खान की काबीना के यंगेस्ट मिनिस्टर भुट्टो की यहाँ एक तकरीब में हुस्ना अहद शेख से मुलाकात हुई। हुस्ना शेख से मिलने मिलाने वाले लोग बताते हैं कि उनका रंग गंदमी था। वो ऊंचे कद की थी और जब बंगाली स्टाइल की साड़ी पहनकर किसी महफिल में आती तो समझो कयामत ढाती थी। उनकी आवाज़ बहुत मैच्योर और कॉन्फिडेंट हुआ करती थी। तब हुस्ना शेख ने भुट्टो से कहा था, अगर मगरबी पाकिस्तान के हुक्मरान तबके ने हम बंगालियों के जज्बात की कदर ना की तो मैं देख रही हूँ कि यहाँ अलहदगी की तहरीकें जोर पकड़ जाएंगी। इस कदर इंटेलेक्चुअल और सियासी समझ बूझ रखने वाली हुस्ना शेख की बातें भुट्टो साहब के दिल को छू रही थी। तो दूसरी जानिब हुस्ना भी भुट्टो के अंदाजे गुफ्तार और काबिलियत से इंस्पायर हुए जा रही थी। यूं कह लीजिए कि पहली ही मुलाकात में दोनों एक दूसरे के फैन हो गए। तब भुट्टो साहब 34 बरस के थे, जबकि हुस्ना उनसे 1 बरस छोटी थी। उस वक्त जुल्फ़कार अली भुट्टो की 2 बेगमात थी। पहली बीवी उनकी कज़न शीरी अमीर बेगम और दूसरी बीवी नुसरत भुट्टो। स्टैनली वॉलपर्ट की किताब जुल्फ़ी भुट्टो ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक भुट्टो कहा करते, हुस्ना शेख वो इकलौती लड़की थी कि जिसके साथ मैं ज़हनी, जिस्मानी और रूहानी हमांगी महसूस करता था। बरसों बाद हुस्ना शेख ने नजम सेठी की अहलिया जुगनू मोहसिन को इंटरव्यू में बताया था कि मेरी और भुट्टो की अनडिनाएबल केमिस्ट्री थी। हम दोनों में दिली लगाव तो था ही, लेकिन उसके साथ हम दोनों का माइंडसेट भी मैच करता था। खैर, आने वाले वक्त में हुस्ना शेख की अपने शोहर से तलखियां इस कदर बढ़ गईं कि दोनों में अलहदगी हो गई। तलाक के बाद हुस्ना कैपिटल सिटी कराची आकर रहने लगी, जहां पहले से उनके एक भाई हुआ करते थे। उन दिनों भी भुट्टो साहब अयूब खान के मिनिस्टर थे। भुट्टो और हुस्ना अहद की पहले से हेलो हाय थी। तब कराची के पोश्तरीन एरिया बाथ आइलैंड में हुस्ना शेख का अपार्टमेंट हुआ करता था, जहां से 70 क्लिफ्टन का फासला महज 10 मिनट की ड्राइव पर था। याद है कि 70 क्लिफ्टन जुल्फ़कार अली भुट्टो की रिहाइश गाह है, जहां आजकल मुर्तज़ा भुट्टो की औलाद जूनियर भुट्टो और फातिमा भुट्टो मुकीम है। हुस्ना शेख की बड़ी साहबजादी का नाम शाहीन था, जिसे प्यार से चुन्नन पुकारा जाता था।
شاہین کی شادی کراچی میں ہوئی تھی اور اس تقریب میں نور جہاں اور مہدی حسن جیسے فنکاروں نے پرفارم کیا تھا۔ چھوٹی بیٹی کا نام شامین تھا جو بعد میں لندن میں رہنے لگی تھی۔ شہباز شریف کی اہلیہ محترمہ تہمینہ دورانی اپنی کتاب مائی فیوڈل لارڈ میں لکھتی ہیں کہ غلام مصطفیٰ کھر اپنے دوست ذوالفقار علی بھٹو کو چپکے سے حسنہ شیخ کے اپارٹمنٹ پر ڈراپ کر جاتے تھے۔ کراچی کے باتھ آئی لینڈ کے اسی اپارٹمنٹ کے باہر منزل کی نیم پلیٹ لگی ہوتی تھی۔ مصطفیٰ کھر منزل کی پچھلی گلیوں میں اپنی گاڑی پارک کر کے تب تک انتظار کرتے رہتے تھے جب تک بھٹو صاحب ملاقات سے فارغ نہ ہو لیتے۔ حسنہ شیخ بھٹو صاحب کو ہمیشہ کہا کرتی، میں آپ کی گرل فرینڈ نہیں بنی رہنا چاہتی ہوں بلکہ آپ کو مجھے اپنے نام کی شناخت دینا ہوگی، لیکن بھٹو صاحب ہمیشہ بات کو ٹال دیا کرتے۔ تہمینہ دورانی لکھتی ہیں کہ ایک بار بھٹو اور حسنہ شیخ میں شدید تلخ کلامی بھی ہوئی، پھر حسنہ شیخ نے گھر کا دروازہ زور سے بند کر دیا۔ بتایا جاتا ہے کہ سقوط ڈھاکہ کے صرف 4 روز بعد بھٹو نے حسنہ شیخ سے خفیہ نکاح کر لیا تھا۔ ان کا نکاح مولانا کوثر نیازی نے پڑھایا۔ کوثر نیازی کہا کرتے تھے، میں نہیں چاہتا تھا کہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ بغیر رشتے کے تعلق میں رہیں، اسی لیے میں نے دونوں کا نکاح پڑھا کے بہت بڑی نیکی کا کام کیا۔ ضیاء شاہد مرحوم کو ایک بار مولانا کوثر نیازی نے بتایا تھا کہ بےنظیر بھٹو مجھ سے اس لیے نفرت کرتی تھی کہ میں نے ان کے والد کا نکاح پڑھایا تھا۔ اسٹینلی والپٹ کے مطابق ذوالفقار علی بھٹو نے اپنی تیسری بیوی حسنہ شیخ کو گفٹ میں قرآن مجید دیا تھا۔ تحفہ دینے سے پہلے بھٹو نے اپنے ہاتھوں سے قرآن پر یہ تحریر کیا تھا، میں اپنی بیوی حسنہ سے محبت کرتا ہوں۔ جب نکاح کی خبر بیگم نصرت بھٹو تک پہنچی تو انہوں نے دل برداشتہ ہو کر نیند کی گولیاں نگل لی، لیکن ان کی جان بچا لی گئی۔ تب ذوالفقار علی بھٹو نے ہاسپٹل میں بیگم نصرت سے یہ وعدہ کیا تھا کہ تم ہی میری قانونی بیوی اور خاتون اول رہو گی۔ سلمان تاثیر کی کتاب میں بھی بھٹو صاحب کی تیسری اہلیہ حسنہ شیخ کا ذکر ملتا ہے۔ کم لوگ جانتے ہیں کہ حسنہ شیخ انٹیریئر ڈیزائننگ میں مہارت رکھتی تھی۔ تب ان کی ملاقات شیخ زید بن سلطان ال نہان کی بیوی شیخہ فاطمہ بنت مبارک سے ہوئی۔ مدر ٹو دا UAE کہلائی جانے والی شیخہ فاطمہ نے حسنہ شیخ کو اپنے ابوظہبی محل کی تزئین و آرائش کا کانٹریکٹ دیا۔ حسنہ شیخ نے یہاں کمائی ہوئی رقوم سے کراچی اور لندن میں پراپرٹیز خریدی، تاہم لوگوں کا ماننا ہے کہ انہیں خریداری میں مدد کے لیے کچھ پیسے بھٹو صاحب نے بھی دیے تھے۔ تب حسنہ شیخ نے کراچی میں ایک ٹریول ایجنسی اوپن کی، جبکہ ان کی ایک 5 اسٹار ہوٹل میں شراکت داری بھی تھی۔ اس زمانے میں شہر کراچی کی ایلیٹ کلاس اور سوشل سرکلز میں حسنہ شیخ سب کی جان تھی، لیکن سب سے بڑھ کے وہ بھٹو کی لاڈلی تھی۔ بھٹو صاحب اپنے دور اقتدار میں حسنہ شیخ کی رہائش گاہ منزل میں ہر ماہ 4 سے 5 بار آیا کرتے تھے۔ یہ گھر ایک طرح کی کچن کابینہ بن چکا تھا۔ کئی منسٹرز، سفارتکار اور بزنس ٹائکون اس گھر کے آگے پیچھے نظر آتے اور وہ حسنہ شیخ کو گفٹ بھجواتے تاکہ ان کے ذریعے بھٹو ان پر مہربان ہو۔ جنرل ضیاء الحق کے مارشل لاء کے بعد حسنہ شیخ کی مشکلات میں اضافہ ہوتا چلا گیا۔ وہ اس وقت لندن میں تھی جہاں ان کی بڑی بیٹی کے یہاں بچہ ہونے والا تھا۔ یہاں رہتے ہوئے حسنہ شیخ اپنے شوہر کی رہائی کے لیے لابنگ کرنے لگی۔ انہوں نے لندن کے مشہور وکیل جان میتھیوز کی خدمات حاصل کی، جو لاہور ہائی کورٹ میں بھٹو کا مقدمہ لڑنا چاہتے تھے، لیکن جنرل ضیاء انتظامیہ نے یہ کہتے ہوئے انکار کر دیا کہ غیر ملکی وکیل کو پہلے پاکستان میں 1 سال پریکٹس کرنی ہوگی۔ بعد ازاں حسنہ شیخ نے ابوظہبی کی حکمران شیخ زید بن سلطان ال نہان سے ملاقاتیں کی تاکہ وہ جنرل ضیاء پر پریشر ڈال کر بھٹو کی پھانسی والے فیصلے کو رکوا سکے۔ تاہم جنرل ضیاء الحق نے کسی کی سفارش کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے اپنے دشمن کو تختہ دار پر لٹکا دیا۔ ان دنوں بھٹو صاحب کے دونوں بیٹے میر مرتضیٰ اور شاہ نواز لندن میں ہوا کرتے تھے۔ مرتضیٰ بھٹو کو ان کے والد کی پھانسی کی اطلاع سب سے پہلے ان کی سوتیلی والدہ حسنہ شیخ نے فون پر دی تھی۔ ایسا بھی کہا جاتا ہے کہ بھٹو صاحب کی پھانسی کے بعد حسنہ شیخ ڈپریشن میں چلی گئی اور ایک روز انہوں نے خودکشی کرنا چاہی، لیکن چھوٹی بیٹی شامین نے والدہ کو مرنے سے بچا لیا۔ بتایا جاتا ہے کہ پھر وہ کبھی پاکستان نہیں لوٹی۔ 90 کی دہائی کے آغاز میں انہوں نے روزنامہ ملت کے نام سے اردو اخبار شائع کیا، لیکن انہیں ناکامی ہوئی۔ بتایا جاتا ہے کہ آج ان کی عمر 96 برس کے قریب ہے اور وہ ابھی تک حیات ہے۔ حسنہ شیخ کے مطابق بھٹو کی سب سے بڑی بیٹی بے نظیر ان سے شدید نفرت کرتی تھی، تو دوسری جانب بھٹو کے بیٹے میر مرتضیٰ اپنی سوتیلی والدہ سے ہمدردی رکھتے تھے اور دونوں کی لندن میں کئی بار ملاقاتیں بھی ہوتی رہیں۔
कुछ लोगों का मानना है कि हुस्ना शेख और भुट्टो का ताल्लुक महज एक रोमांस के सिवा कुछ नहीं था, जिसे बढ़ा चढ़ाकर पेश किया गया। ताहम कई क्रेडिबल राइटर्स को पढ़ें तो लगता है कि भुट्टो साहब ने हुस्ना शेख से बाकायदा शादी की थी, लेकिन सियासी मजबूरियों के तहत उसे खुफिया रखा था। उम्मीद है कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। इस काविश को सराहने के लिए वीडियो को अपने दोस्त अहबाब और हम ख्याल लोगों में शेयर लाजमी कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। अल्लाह हाफिज़ नासिर।